أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب واصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد صدق الله العظيم जहानों का है तू ही खालिक
तू है बादशाह है वरा कुल बादशाहों का इलाही तू ही मालिक है अकेला इन जहानों का मलिकुल अलिया तू है जहाँ मोहताज है तेरा मलिकुल अलिया तू है जहाँ मोहताज है तेरा मुराद आस्था है तेरे में सारे आस्तानों का इलाही तू ही मालिक है अकेला जहानों का तमाशा तेरी कुदरत का हिसाबों में नहीं आता तमाशा तेरी कुदरत का हिसाबों में नहीं आता तुम्हारे कादिर मुक़द्दर नहीं तेरी सिवाओं का इलाही तू ही मालिक है अकेला जहानों का तू ही खालिक है यकता ज़मीन और आसमानों का सियावत तो करूँगी हमें कोई आवे नहीं होता सियावत तो करूँगी हमें कोई आवे नहीं होता सहारा है तू ही यादव हमसे सूफिया होगा इलाही तू ही मालिक है अकेला जहानों का तू ही मालिक है यकता ज़मीन और आसमानों का मुस्तफा मुस्तफा गुनगुनाते रहो मुस्तफा मुस्तफा गुनगुनाते रहो मुस्तफा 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 गुनगुनाते रहो रंग लाएगी गुलबार कभी ना कभी
الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام وقال النبي صلى الله عليه وسلم أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. जनाब सदर, असातिज़ा इकराम और सामिईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज अपने इदारा जामिअतुल अबरार के जलसे दस्तारबंदी में मेरी तकरीर का उन्वान जहेज की लानत और हमारा मुआशरा है। दुआ करें अल्लाह ताला हमें इस मौजू पर हक बात हक तरीके से कहने और सुनने की तौफीक अता फरमाए। मिल्लत इस्लामिया के पासबानों, इस्लाम की दीनी फितरत के इसमें इंसानी फितरत को